काश मैंने उस बुजुर्ग की और रोती हुई गिड़गिड़ाती हुई वार्निंग उस दिन सुनी होती। काश मैं अपनी जवानी में गुस्से में अपनी जीप ना स्टार्ट करता। काश मेरा सामना उस जिंदा खौफ से ना होता। काश मैंने उसको अपनी टांग चबाते हुए ना देखा होता। काश। खौफ अक्सर कहानियों में छुपा होता है, मगर यहाँ हर कहानी खौफ खुद सुनाता है। लेडीज एंड जेंटलमैन, वेलकम टू विस्पर्स इन द डार्क और मैं हूं उमर शाह। दोस्तों, आज की कहानी हमें खौफ से आगे का एहसास दिलाती है, हमें डर की उस लेवल पे ले जाती है कि जब आपके आसपास सैकड़ों मील तक कोई भी ना हो और आपको पता हो कि मौत आपका इंतजार कर रही है। वो अनप्रोटेक्टिवनेस, वो हेल्पलेसनेस का एहसास आज की कहानी में मिलता है। तो अगर आपको खौफ के इस आलम का अंदाज़ा नहीं है तो अभी से ये वीडियो बंद कर दीजिए। लेकिन अगर आप खौफ के उस पार का एहसास जानना चाहते हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि हर कहानी सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों, आज की कहानी में वकास ने लाहौर से भेजी है। वकास कहते हैं कि ये कहानी उनको सारी ज़िंदगी नहीं भूल सकती। वकास 1991 में अपना CSS सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम पास करने के बाद बतौर सीनियर फॉरेस्ट ऑफिसर छांगा मांगा के जंगल में तैनात हुए। छांगा मांगा का जंगल पाकिस्तान का सबसे बड़ा मैन मेड प्लांटेड जंगल है, जो लाहौर से 74 किलोमीटर के फासले पे कोट राधा कृष्ण कसूर के इलाके में वाक़या है। ये 1866 में ब्रिटिश इंडिया में ब्रिटिशर्स ने प्लांट किया था ताकि उस वक़्त के स्टीम इंजन्स को जो फ्यूल हार्वेस्टिंग होती है वो इस फॉरेस्ट से निकाली जाए। इसकी एक और सिग्निफिकेंस ये है कि ये जंगल दो डकैतों के नाम पर है, यानी दो डाकुओं के नाम पे, छांगा और मांगा, जो उस इलाके के एक किस्म के रॉबिन हुड्स थे। अंग्रेज़ों की लॉरियों को लूटा करते और अपने इलाके में उनकी ज़रूरियात का सामान फराहम किया करते, अनाज, कपड़े वगैरह वगैरह। दोस्तों, वकास कहते हैं कि यहाँ पर पोस्ट होने के बाद मैंने देखा कि पुरानी पटड़ी पूरे जंगल के बाहर से गुजर रही है। जंगल का बुरा हाल है, कुछ नदियाँ, कुछ नाले अजीबोगरीब दर्द से बह रहे हैं। वकास कहते हैं मैंने जंगल की एक अजीबोगरीब हालत को सुधारने के लिए SOPs तैनात कर दी। पेट्रोलिंग गाड़ियां जंगल के मुख्तलिफ सेक्टर्स में मुख्तलिफ डिप्टी ऑफिसर्स को असाइन कर दी, जो कि अपने अपने सेक्टर में पेट्रोलिंग किया करते थे। इस जंगल की एक खास बात ये थी, इसके बीचों बीच एक नदी बहा करती थी। वहां पर जाते ही वकास को एक अजीब सन्नाटे का एहसास हुआ। फिर वकास ने अपनी ट्रेनिंग के दौर की किताब में लिखी हुई बातें याद की कि इंसान जंगल के लिए नहीं बना। इंसान जब भी जंगल के किसी भी जगह में जाएगा तो वहाँ पे सबसे पहले सन्नाटा पाएगा। वहाँ पे इंसान एलियन है। वहाँ के जानवर आपको देखकर एक अजीबोगरीब एहसास में मुख्तलिफ हो जाते हैं। कुछ ही दिनों के बाद जिस तरह वकास उस जंगल का हिस्सा बन गए, उन्होंने वो पटड़ियों पे लगी हुई घास साफ करवानी स्टार्ट की। हर सेक्टर में अपना अपना पेट्रोलिंग ऑफिसर तैनात किया। कुछ मेडिकल सप्लाईज, कुछ मेडिकल फर्स्ट एड बॉक्सेस जंगल में जगह जगह रखे। जंगल की हालत दुरुस्त होने लगी। वकास कहते हैं जैसे जैसे वक्त गुजरता गया मेरे स्केचिंग की आदत वापस आ गई। उन्होंने एक छोटी डायरी, एक जर्नल अपनी जेब में रखा होता था। जब भी वो कोई जानवर देखा करते तो उसकी स्केच बना लेते, वापस जाकर उस पर रिसर्च किया करते और उसका नाम, उसकी जीनस यानी साइंसी नाम अपने जर्नल में लिख लिया करते। ये न सिर्फ एक आदत बन चुकी थी, मगर उस दौर में जंगल की जंगली हयात और प्लांट्स को डॉक्यूमेंट नहीं किया गया था। तो वकास उन कुछ लोगों में से एक हैं जिन्होंने छांगा मांगा के जंगल को आज की शक्ल दी। वकास कहते हैं मुझे जंगल की तमाम आवाज़ों से वाकफियत हो चुकी थी। जब भी दूर दराज कोई चिड़िया बोला करती या एक दरख्त से दूसरे दरख्त में कोई गुलहरी भाग के जाया करती या पानी पीते वो दूर खड़े हिरन मुझे नजर आया करते, या ओकेजनली ब्राउन बेयर्स या वो माउंटेन लायंस मुझे नजर आते।
تو میں دور سے کھڑا مسکرا کر ان کے اسکیچ بناتے ہوئے اندازہ لگایا کرتا، ان کو فرضی نام دیا کرتا۔ وکاس نے جیسے اپنا ایک چھوٹا سا خاندان، ایک سارٹ آف وائلڈ فیملی بنا لیا۔ وکاس کہتے ہیں وقت گزرتا گیا، 1 سال تک میں نے سارے جنگل کی جنگلی حیات کی میپنگ کر لی، جنگل کی تمام ٹیرین کی، تمام جغرافی علاقوں کی، تمام پلانٹس کی، تمام ہربیورز کی یعنی گھاس کھانے والے جانور، تمام کارنیورز کی یعنی گوشت کھانے والے جانور، تمام درختوں کی، ہر چیز کی میپنگ کر لی۔ وکاس کہتے ہیں صرف ایک سیکٹر بچا تھا، اس سیکٹر تک رسائی یعنی پہنچ بہت مشکل تھی۔ تو بالآخر 1 سال کی کوشش کے بعد وہاں پہ ایک آؤٹ پوسٹ بنائی گئی۔ اس آؤٹ پوسٹ کے اندر نہ جانے کیوں کوئی جانے کو تیار ہی نہ تھا، جیسے وکاس کے فرما بردار اوبیڈینٹ سب ڈویژن آفیسرز وہاں پر جانے سے منع کر رہے ہوں۔ وکاس نے بہت پوچھنے پہ ایک بزرگ افسر اس دور میں آئے اور کہنے لگے بیٹا ابھی تم جوان ہو، تمہیں جنگل کے بارے میں صرف وہی نظر آتا ہے جو تم دیکھتے ہو، جنگل دن میں اور ہوتا ہے، رات میں بالکل اور ہوتا ہے۔ وکاس نے اپنی سائنسی باتیں یاد کرتے ہوئے یاد کیا کہ واقعی نوکٹرنل اینیملز یعنی کہ رات کو نکلنے والے جانور تو بالکل ہی اور ہوتے ہیں، ان کی عادات، ان کی تمام سکیں اور ہوتی ہیں۔ تو وکاس کہتے ہیں کہ میرے دل میں ایک خیال آیا کہ میں وہاں ڈیوٹی دوں گا، میں ہر جمعرات کو ادھر جا کر وہاں علاقے کی جنگلوں کو اپنے چھوٹے سے جرنل میں لکھوں گا، اپنی ڈیلی ڈائری میں اپنی ڈیلی کی تمام روٹین کو تعینات کروں گا۔ تبھی ان بزرگ آفیسر نے روکا کہ بیٹا وہاں تم رات کو اکیلے نہ ہوگے، وہاں کچھ اور بھی رہتا ہے۔ وکاس نے بہت اصرار کیا مگر وہ بزرگ تو جیسے بولنے کو تیار ہی نہ تھے، انہوں نے بالکل نہ بتایا۔ بالآخر غصے میں وکاس اپنے اندر کا آفیسر باہر لے کر آتے ہوئے تمام لوگوں کو جانے کو کہہ دیا۔ ان بزرگ افسر کو کہا کہ چاچا اگر آپ نہیں بتانا چاہتے تو آپ کی مرضی، مگر جاؤں گا تو میں ضرور۔ وہاں پر مجھے معلوم ہے وہ ڈکیت جن کے نام پہ یہ جنگل ہے پناہ لیا کرتے تھے۔ وکاس اپنا سامان پیک کیے، اپنی جیپ میں اپنا چھوٹا سا بیگ، اپنی فوڈ سپلائز، کھانے کا سامان، کچھ میڈیکل سپلائز لیے، اپنی موم بتی، اپنی لالٹین اور اپنا کیمپ لیے۔ گاڑی کا انجن سٹارٹ کرتے ہیں، تبھی پیچھے سے بھاگتا ہوا وہ بزرگ آدمی جیسے منت کر رہا ہو کہ بیٹا خدا کے لیے نہ جاؤ، تمہیں نہیں معلوم میں صرف واحد آدمی ہوں جو وہاں سے زندہ بچ کے آیا ہے۔ وکاس کہتے ہیں کہ میں نے ان کی جاہل سوچ کو نظر انداز یعنی اگنور کرتے ہوئے گاڑی کو ریس دے دی اور گاڑی کو جنگل کے بیچوں بیچ دوڑاتا ہوا اس آخری سیکٹر کی جانب چلا گیا۔ وکاس کہتے ہیں مجھے کیا پتا تھا کہ میرا انتظار وہاں پہ ایک ایسی مخلوق کر رہی ہے جس کو نہ صرف ڈر سے میں کبھی نہ بھول پاؤں گا مگر خدا کا ہمیشہ یہ شکر کروں گا کہ میں زندہ واپس آ گیا۔ دوستو آج کی کہانی، اس کے پارٹ 2 کو سننے کے لیے ہمیں لائک، سبسکرائب اور فالو کیجیے۔ انشاءاللہ کل اس کا پارٹ 2 اپلوڈ ہوگا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت بہت خیال رکھیے، ملتے ہیں کل۔ خدا حافظ۔